अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, आज हम आपको हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैहि के वाक़यात सुनाते हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बड़ा मेहरबानी सब्सक्राइब करें और साथ में घंटी का निशान लाजमी दबाएं। हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैहि बमुकाबला चूर, शराबी, डाकू, जानी, जमहूरी लुटेरे, बन्नू उमिया का सबसे हुसैन बादशाह सलमान बिन अब्दुल मुल्क, सबसे हुसैन, 42 साल की उम्र, जवानी। इसकी मैयत को कब्र के करीब किया गया तो हिलने लगा तो उनके बेटों ने कहा कि हमारे अबू जिंदा हैं, सख्ता हो गया है, जिंदा है। उमर बिन अब्दुल अजीज फरमाने लगे, अरे भतीजो, जिंदा नहीं है, कब्र का अजाब जल्दी शुरू हो गया है, छुपाओ, जल्दी छुपाओ। उमर बिन अब्दुल अजीज जिस तख्त पर बैठे, इस पर सलमान था, इस पर वलीद था, इस पर अब्दुल मुल्क था। इन तीनों ने अपने मन को राजी किया। उमर बिन अब्दुल अजीज ने अपने रब को राजी किया। जब उमर बिन अब्दुल अजीज का वक्त आया मरने का, उन्होंने बुलाया। रजा बिन हिबा से फरमाया कि मैंने अब्दुल मुल्क बिन मरवान, चाचा ससुर थे, उनकी बेटी फातिमा से शादी हुई थी, मैंने उनको अब्दुल मुल्क बिन मरवान को कब्र में उतारा। कफन की गिरा खोल कर देखा तो उनका चेहरा किबला से हिट चुका था और रंग काला सिया पड़ चुका था। अब्दुल मुल्क बिन मरवान गोरा चिट्टा था, गाल सुर्ख, आखिर काला। फिर मैंने वलीद को कब्र में उतारा, उसका बेटा, उसने 10 साल हुकूमत की, उसने 21 साल हुकूमत की, वलीद बिन अब्दुल मुल्क ने। मैंने इसके कफन की गिरा को खोला तो इसका रंग सियाह हो चुका था, किबला की तरफ से चेहरा हिट चुका था। फिर सलमान के कफन को खोला, इसका भी चेहरा किबला से हिट चुका था, रंग सियाह पड़ चुका था। अब मैं जा रहा हूं, मुझे देखना। पहले तीनों ने हुकूमत की पूजा की। उमर बिन अब्दुल अजीज ने अल्लाह ताला की इबादत की। उन्होंने एक बड़ा अजीब खुतबा दिया। जब खलीफा बने, ए लोगों, बचपन में शेर व शायरी का शौक था, मैं शायर बना। थोड़ी सी उठान हुई तो इल्म का शौक हुआ, मैंने इल्म हासिल किया। जवान हुआ तो फातिमा बिन्त अब्दुल मुल्क से इश्क हुआ, मैंने उनसे शादी की। अब अल्लाह ने मुझे हुकूमत दे दी है। अब तुम देखोगे, मैं इससे अपने अल्लाह को राजी करूंगा। हमारे हुक्मरान तो वोट से आते हैं और चले जाते हैं। 4-5 साल के बाद उनकी विरासत में हुकूमत आ रही है और यहां तो 3 बर्रे आज़मों पर हुकूमत है और ऐसा रोब ओ दबदबा है बन्नू उमिया का कि कोई उनके सामने सर नहीं उठा सकता। 3 बर्रे आज़मों में ज़कात लेने वाला कोई ना बचा, 3 बर्रे आज़मों में सवाल करने वाला कोई ना बचा, 3 बर्रे आज़मों में जालिम कोई ना बचा, 3 बर्रे आज़मों में मजलूम कोई ना बचा। लेकिन खुद कैसा रहा? घर आए, फातिमा, बड़े अच्छे दिन गुजरे हैं, अब इम्तिहान है, मैं तेरा हक ना अदा कर सकूंगा। तलाक लेनी है तो मैं हाजिर हूं, साथ देना है तो पहले अपना हक मुआफ करो। सियासी लिहाज से फातिमा जैसी औरत तारीख में नहीं आए। 7 निस्बतों से ये शहजादी है। फातिमा कहने लगे, उमर, मैंने सिक के दिन आपके साथ गुजारे हैं, दुख में आपको छोड़कर नहीं जाऊंगी। जाएं, मैंने सारे हक मुआफ किए। फिर उमर बिन अब्दुल अजीज की रातें और दिन कैसे गुजरे। मुसल्लाह पर रोते रोते वहीं सो जाते और मुसल्लाह पर रोते रोते वहीं से उठते। अपनी हुकूमत को अल्लाह की रजा के लिए इस्तेमाल किया। कैसे इस्तेमाल किया? फातिमा का सारा जेवर बैत अलमाल में डाल दिया, तनख्वाह पर आ गए। ईद का मौका आया, बच्चों ने मां से कहा, हमें कपड़े लेकर दो। फातिमा के पास उम्र 3 बर्रे आज़मों के खलीफा के बच्चे आ रहे हैं। अम्मी जान, अब्बा से कहीं ईद आ रही है, हमें ईद के कपड़े ले दें। अब्बा तशरीफ लाए। खजाने लिबा लब भरे हुए हैं गंदुम के ढेर की तरह। कहा, अमीर अल-मोमिनीन, बच्चे कपड़े मांग रहे हैं। कहा, फातिमा, मेरे पास तो पैसे नहीं, कहां से कपड़े लेकर दूं? फातिमा ने कहा, फिर बच्चों का क्या करें? कहा, मुझे भी नहीं पता क्या करूं। इससे पहले 3 हुक्मरानों ने लूट मार के बाजार गर्म किए।
ظلم کے بازار گرم کیے، اور آج اسی تخت پر ایک شخص بیٹھا ہے جو اللہ کو راضی کرنے میں لگا ہوا ہے۔ تو فاطمہ نے کہا، اب ایسا کرے، اگلے مہینے کی تنخواہ ایڈوانس لے لیں، اس سے ہم بچوں کے کپڑے لے لیتے ہیں اور میں مزدوری کر کے گھر کا خرچ چلا لوں گی۔ ارے اپنی تاریخ پڑھو، صرف ڈرامے نہ دیکھتے رہ جاؤ، صرف گانے نہ سنتے رہ جاؤ۔ پھر عمر بن عبدالعزیز نے بلایا اپنے وزیر خزانہ مزاحم کو۔ اپنا غلام؟ ہاں بھائی مزاحم، ہمیں بچوں کے کپڑے چاہیے، اگر اگلے مہینے کی تنخواہ ایڈوانس مل جائے تو۔ وہ کہنے لگے، اے امیر المومنین، آپ مجھے لکھ کر دے دیں، آپ اگلے مہینے تک زندہ رہیں گے تو میں آپ کو تنخواہ دے دیتا ہوں۔ اپنے سر جھکا لیا، اٹھے، گھر آئے، اپنی بیوی سے کہا، فاطمہ، بچوں سے کہہ دو کہ ان کا باپ ان کو کپڑے نہیں لے کر دے سکتا۔ عید کا دن آ گیا، بنو امیہ کا خاندان ملنے آ رہا ہے، سارے سرداروں کے بیٹے، اعلیٰ ملبوسات، سب ملنے آ رہے ہیں۔ تھوڑی دیر بعد دیکھا تو بچے بھی ملنے آ رہے ہیں۔ امیر المومنین کی حیثیت سے بچے باپ کو ملنے آ رہے ہیں اور ان کے جسموں پر پرانا لباس ہے۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز نے ایک طرف دیکھا تو سرداروں کے بیٹے اور زرق برق پوشا، ایک طرف اپنے بچوں کو دیکھا، جسموں پر پرانا لباس۔ ارے اس باپ سے پوچھو جو سب کچھ کر سکتا ہو لیکن پھر بھی اللہ کی رضا کی خاطر مٹھی بند کر لے کہ نہیں، میں نے حرام کی طرف نہیں جانا۔ بچوں کو دیکھا تو آنکھیں ڈگمگا گئیں۔ فرمایا، میرے بچوں، آج تمہیں اپنے باپ سے گلہ تو ہوگا کہ آج ہمارے باپ نے ہمیں کپڑے ہی نہیں لے کر دیے۔ ان کے ایک بیٹے تھے عبد الملک، وہ آپ سے بھی 4 ہاتھ آگے تھے، وہ آپ سے پہلے ہی اللہ کو پیارے ہو گئے تھے۔ کہنے لگے، ابا جان، آپ کو عید مبارک ہو، ہمارا سر بلند ہے، ہم شرمندہ نہیں ہیں، آپ کو مبارک ہو، ہمارے باپ نے قومی خزانے میں بددیانتی نہیں کی، ہم شرمندہ نہیں ہیں، انسانوں کو کپڑوں میں نہیں تولا جاتا۔ آج کا میرے دیس کا مالدار اتنا فقیر ہو گیا ہے، اتنا چھوٹا ہو گیا ہے کہ اپنا تعارف کروانے کے لیے 50 لاکھ کی گھڑی لیتا ہے، 6 لاکھ کا جوتا لیتا ہے۔ آج کی بیگم اتنی چھوٹی ہوگی ہے کہ وہ اپنے قد کو بڑا کرنے کے لیے 10 لاکھ کا ہینڈ بیگ لیتی ہے۔ ارے میرے بھائی، تو 2 ٹکے کا بھی نہیں رہا اگر تم نے 50 لاکھ کی گھڑی سے خود کو بڑا بنایا ہے۔ ارے اس دھوکے سے نکلو۔ برینڈ جب تم اپنی ذات میں بے قیمت ہو تو اللہ کی قسم، تمہاری گھڑی، تمہاری بیگ، تمہاری گاڑیاں تمہاری ذات اونچی نہیں کر سکتے۔ ایک دن عمر بن عبدالعزیز اپنی بیگم فاطمہ سے کہنے لگے، فاطمہ، کچھ پیسے ہیں، میرا انگور کھانے کو جی چاہ رہا ہے۔ فاطمہ رونے لگے اور کہنے لگیں، امیر المومنین، خزانے بھرے پڑے ہیں، کیا 1 درہم کا بھی حق نہیں کہ لے کر آپ انگور کھا لیں؟ فاطمہ کی بات سن کر تڑپ کر بولے، فاطمہ، میں جہنم نہیں برداشت کر سکتا۔ او بھائیو، جو تم دن رات سود میں پھنس چکے ہو، جوئے میں پھنس چکے ہو، کیسے اللہ کے سامنے سرخرو ہوگے؟ تو دوستو، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک، کمنٹ، شیئر اور سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔